أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمين بسم الله الرحمن الرحيم. सूरह निसा है जी, आयत नंबर 148 से अभी हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूई मिनल कौल। अल्लाह पसंद नहीं फरमाते कि कोई बुरी बात बाआवाज़ बुलंद बयान की जाए, इल्ला मन ज़ुलिम, सिवाय इसके कि किसी पर जुल्म हुआ हो। यानी अगर कोई बुरी बात देखो, कोई बेहूदगी देखो तो उसे नजरअंदाज कर दो, उसका ऐलान नहीं किया जाएगा जैसे आपका मीडिया आज करता है। उसकी वजह से भी जुराइम और बदकारी बहुत बढ़ती है। तो सिर्फ जो मजलूम है वो अपना केस लेकर जा सकता है अदालत में, और अदालत में समाअत होगी। वकान अल्लाह समीअन अलीमा, अल्लाह खूब सुनता और जानता है। इन तुब्दू खैरन औ तुख्फूहु, तुम जाहिर करो अपनी नेकी या छुपा लो, ओ ताफू या दरगुजर से काम लो, अंसू इन किसी बुराई के मामले में, फ़इन्नल्लाह कान अफ़ूवन करीरा, अल्लाह माफ करता है, बहुत कुदरत वाला है। इन्नल्लज़ीना यकफुरूना बिल्लाहि व रुसुलिही, बेशक जो लोग अल्लाह और रसूलों का कुफ्र करते हैं, इनकार करते हैं, वो युरीदूना अन युफर्रिकू बैनल्लाहि व रुसुलिही, और चाहते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूलों में तफर्रका डाल दे, यानी रसूलों को कुछ को माने कुछ को ना माने। और यकूलूना कहते हैं, नुमिनु बिबादिन, हम ईमान लाए बाज पर, व नकफुरु बिबाद, और बाज का हमने इनकार कर दिया। ये इधर आया, वयुरीदूना अन यत्तखिज़ु बैन ज़ालिका सबीला, वो चाहते हैं कि वो बना ले कोई दरमियानी रास्ता। कैसे जाएगा? आपने शुरू तो की नहीं मीटिंग, ये आपका अपना जाती कारनामा है। ये अब ये जब आएगा ना, ये देखिए अब ये स्टार्ट हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वयुरीदूना अन यत्तखिज़ु बैन ज़ालिका सबीला, वो चाहते हैं कि कोई दरमियानी रास्ता बना ले। उलाइका हुमुल काफिरूना हक्का, यही वो लोग हैं जो हकीकी काफिर हैं। अब आप यूं कीजिएगा कि यूट्यूब से उठाकर इस पर डालिएगा जो पिछले 4-5 लेक्चर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व आतदना लिल काफिरीना अज़ाबुम मुहीना, इन काफिरों के लिए हमने रुस्वा कुन अज़ाब तैयार कर रखा है। वल्लज़ीना आमनु बिल्लाहि व रुसुलिही, वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह पर, अल्लाह के रसूलों पर, वलम युफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम, और उन्होंने कोई तफरीक नहीं की रसूलों के माबैन, उलाइका सौफ़ा युतीहिम उजूरहुम, अन करीब इन्हें अल्लाह उनका पूरा अजर देगा। वकान अल्लाहु गफूरुर रहीमा, अल्लाह बख्श देता है, मेहरबान है। यसअलुका अहलुल किताबी, सवाल करते हैं आपसे अहले किताब, अन तुनज़्ज़िला अलैहिम, कि आप उतार लाएं उन पर, किताबम मिनस समाई, आसमान से एक लिखी हुई किताब। यानी वो कहते हैं जैसे यहूद पर तौरात इकट्ठी आई, आप भी किताब लेकर आए। फ़क़द सालू मूसा अकबर मिन ज़ालिका, आप परेशान ना हो, मूसा से तो इससे बड़े सवाल किए हैं इन लोगों ने। फ़क़ालू, इन्होंने कहा, अरिना अल्लाह जहरतन, अल्लाह को हमें आंखों से दिखाओ। फ़अख़ज़तहुमुस साइक़तु बिज़ुल्मिहिम, उनकी इस बदतमीजी की वजह से, जुल्म की वजह से उन पर आसमानी बिजली आन गिरी। सुम्मत तख़ज़ुल इजला मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनात, यही नहीं, इन्होंने रोशन दलीलें आ जाने के बाद बछड़े को खुदा बनाया। फ़अफ़ौना अन ज़ालिक, हमने इनकी ये गलती भी माफ की। व आतैना मूसा सुल्तानुम मुबीना, मूसा को हमने इन पर बड़ा गलबा अता किया था। व रफ़अना फ़ौक़हुमुत तूर, और उठाया हमने इन पर कोहे तूर, बिमीसाक़िहिम, इनसे अहद लेने के लिए। व क़ुलना लहुम उदख़ुलुल बाब सुज्जदा, यानी अल्लाह कह रहे हैं जब किताब भेजी थी तो उसको भी मनवाने के लिए इन पर कोहे तूर उठाना पड़ा था। वकुल्ना लहुम उदख़ुलुल बाब सुज्जदा, और इनसे कहा कि इस दरवाजे से दाखिल हो सजदे करते हुए। वही शहर शतीम की जो बात थी कि जब फतूहात हासिल करो तो आजिज़ी के साथ जाओ। वकुल्ना लहुम ला तादु फी सब्ती, और हमने इनसे कहा सब्त के कानून में ज्यादती मत करना, सैटरडे का जो लॉ है। वअख़ज़ना मिनहुम मीसाक़न गलीज़ा, हमने इनसे मजबूत अहद लिया था। फ़बिमा नक़दिहिम मीसाक़हुम, मगर इन्होंने अपना अहद तोड़ डाला। वकुफ़्रिहिम बिआयातिल्लाहि, और अल्लाह की आयतों के साथ कुफ्र किया। वक़त्लिहिमुल अंबिया बिग़ैरि हक़्क़िन, और इन्होंने नबियों को कत्ल किया बिला सबब। वक़ौलिहिम क़ुलूबुना गुल्फ़, और इनका ये कहना कि हमारे दिल महफूज हैं, झूठ है ये। बल तबा अल्लाहु अलैहा बिकुफ्रिहिम, अल्लाह ने इनके दिलों पर इनके कुफ्र की वजह से मोहरें सख्त कर दी। वला युमिनूना इल्ला क़लीला, वो ईमान नहीं लाएंगे मगर थोड़ा बहुत। व बिकुफ्रिहिम व क़ौलिहिम, इन पर इनके कुफर की वजह से और इनके ऐसा कहने की वजह से। अला मरियमा बुहतान अज़ीमा, तो ये मरियम पर बहतान अजीम बांधते हैं। यहूद आपको पता है ना, ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं मानते।
تو یہود جو ہے وہ معاذ اللہ حضرت مریم پر یہ الزام لگاتے کہ عیسیٰ جو ہے وہ ان کی ناجائز اولاد ہے معاذ اللہ. تو اس پر اللہ کہتے ہیں کہ جو مریم پر بہتان باندھتے ہیں. وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ، اور ان کے اس قول کی وجہ سے سزا ہے ان پر کہ یہ کہتے ہیں ہم نے عیسیٰ بن مریم کو جو مسیح ہے رسول اللہ ہے قتل کر دیا. اب یہ بھی ایک طرفہ تماشا ہے. اللہ کہتے ہیں کہ نبی قتل نہیں کیا انہوں نے، اور یہ کہتے ہیں ہم نے کیا ہے. یہ سرکشی کی حد ہے ان کی. جی بالکل. وما قتلوہ، نہیں قتل کیا انہوں نے عیسیٰ کو. وما صلبوہ، نہ صلیب چڑھایا. ولکن شبہ لہم، یہ تو اس کے بارے میں شبے میں پڑ گئے. اصل میں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قید کیا رومن گورنمنٹ نے، اس وقت فلسطین رومن گورنمنٹ کے زیر اثر تھا. رومن گورنمنٹ تھی اور گورنمنٹ یہودی تھی. تو عیسیٰ علیہ السلام جو ہے جب انہوں نے تبلیغ شروع کی تو ان کی تبلیغ کو گورنمنٹ سے بغاوت مانا گیا. آپ علیہ السلام پر بغاوت کا مقدمہ بنایا گیا اور انہیں قید میں ڈالا گیا، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام حکومت کے سٹرکچر کے خلاف بولتے تھے نا، اور جو غلامی کا سسٹم تھا اس پر بولتے تھے. اس وقت کا جو روم تھا وہاں کا سب سے بڑا پیشہ جسم فروشی تھا، اور جسم فروشی میں وہ ہر طرح کی یعنی جو ہے حدود انہوں نے ختم کی ہوئی تھی. اور پلیگر ہاؤسز کے نام سے یعنی ان لوگوں نے قہبہ خانے کھول رکھے تھے، تو عیش کدے بنا رکھے تھے. تو ان کا ٹریڈ یہی تھا، یہ کنیز غلام خریدتے اور پھر ان کو ٹرین کرتے اور ان سے جسم فروشی کراتے. تو پوری دنیا کے لوگ عیاشی کرنے آتے تھے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ظاہر مخالفت کی. دوسرا مسئلہ شرک تھا. تھے یہودی اہل کتاب، دین تو نہیں چھوڑا تھا، مگر باقاعدہ بت پوجے جا رہے تھے. عبادت گاہوں کے اندر بت لگائے جا چکے تھے حضرت زکریا کے زمانے میں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آواز اٹھائی. تو اب سسٹم کے خلاف آواز اٹھانی تھی ظاہرہ انہوں نے، تو اس وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام کو باغی قرار دیا گیا اور بغاوت کا مقدمہ چلایا گیا. انہیں قید کر دیا گیا اور ان کو آج فلاں دن پھانسی دی جائے گی، ڈیٹ اناؤنس کر دی گئی، صلیب چڑھایا جائے گا، ڈیٹ اناؤنس کر دی گئی. اب اس کی وجہ سے لوگوں نے پبلکلی جمع ہونا تھا، تو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا. اب ان کے لیے تو بڑی پریشانی کی بات ہوگی نا، عیسیٰ غائب ہو گیا، اب کیا کہتے لوگوں کو؟ اگر یہ کہتے کہ عیسیٰ بھاگ گئے تب بھی نہیں کی صبح کی ہوتی کہ اتنا بڑا سسٹم تو ایک بندہ بھاگ گیا. اور اگر کہتے کہ عیسیٰ جو ہے غائب ہو گئے، اللہ نے اٹھا، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کہہ چکے تھے اور جو صحابہ تھے وہ مطمئن تھے، ان کو پتا تھا عیسیٰ اٹھا لیے جائے، عیسیٰ ان کو بتا چکے تھے. تو اگر وہ کہتے کہ ہاں ایسا ہو گیا تو پھر تو ان کو ماننا پڑتا کہ ہم غلط اور عیسیٰ صحیح. انہوں نے دونوں باتیں نہیں ماننی تھی، تو انہوں نے پھر کسی ABCD کو صلیب چڑھایا. سب لوگوں کے سامنے نہیں جی، سب عیسیٰ علیہ السلام نہیں، سب کے سامنے کیسے اٹھائے گئے؟ وہ تو قید میں تھے، وہ تو جیل کے اندر تھے، وہاں سے لے گئے جبرائیل آ کر. جی بالکل، جبرائیل ادھر سے لے گئے. جس صبح ان کو پھانسی دی جانی تھی، پھانسی دی جانے میں ویسے کہا جاتا ہے صلیب چڑھایا جانا تھا. صلیب چڑھانے اور پھانسی دینے میں فرق ہے. تو صلیب چڑھایا جانا تھا، اس رات عیسیٰ علیہ السلام لے جائے گئے. آپ جس کو جی آپ کے صحابہ میں سے ہی تھا. یہ بھی جو ہے نا بات ہی ہے، یہ بھی بات ہی ہے، ہمارے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں. اس کا نام یہودا تھا اور اسے جہوہ دا ٹریٹر کہتے ہیں کہ اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مخبری کر دی تھی. تو اس کی پیسے لے کر اس نے بتا دیا تھا. اب عیسیٰ علیہ السلام جو ہے ان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان پر اٹھا لیا اپنے فضل سے، اور ہاں جی کسی کو چڑھا دیا گیا پھانسی. کون تھا اللہ نوز، ہم نہیں جانتے. اصل میں آپ دیکھیں صلیب چڑھانے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ لاتے ہیں اور پہلے پورے جسم پر نا یعنی کہ کوڑے برساتے ہیں. صرف ان کو وہ لنگوٹ پہنا دیا جاتا ہے جس کو صلیب چڑھایا جاتا ہے، تو اسے کوڑے مارے جاتے ہیں اور کوڑے میں کیل لگے ہوئے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے سکن نکل جاتی ہے، تو ساری باڈی زخم ہو جاتی ہے، پہچانا اگلا جاتا نہیں ہے. اس کو پھر وہ زخمی کر کے تو پھر صلیب پہ ٹانگتے ہیں تاکہ وہ اس کا خون نکل رہا ہو اور کیڑے مکوڑے اور پرندے آئیں اسے کھا جائیں. تو یہ دنیا کی سب سے عبرتناک سزا ہے جو ٹیررزم کے سوا ہر ایک کے لیے اسلام نے منع کر دی ہے. تو ظاہری بات ہے کہ جو کوئی بھی لایا گیا اس کو انہوں نے کوڑے مار مار کے اس کی شکل تو بگاڑ دی، پھر اس کو لے جا کر صلیب چڑھا دیا. تو کسی کو پتا نہیں کہ ایکچولی صلیب کون چڑھایا. یہ بات بھی شبے میں ہی ہے. کہا بالکل جاتا ہے، اب صحیح کہتے ہیں. عیسائی کہتے ہیں کہ وہ یہودا کو جو ہے چڑھایا گیا، ان کا ایک گروہ کہتا ہے، لیکن پھر ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ کو چڑھایا گیا. اصل میں سارا معاملہ شبے میں پڑ گیا ان لوگوں کے لیے، ہمارے لیے نہیں. ہمیں تو کلیئر ہے نا. دیکھیں اللہ نے تو کلیئر کر دیا تھا. عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے اللہ نے بتا دیا تھا، عیسیٰ علیہ السلام نے مسلمانوں کو بتا دیا تھا. صحابہ کو بالکل کلیئر تھا. اس وقت جتنے مسلمان تھے وہ جانتے تھے کہ عیسیٰ نہیں ہے. لیکن بعد ازاں کیا ہوا
حکومت نے کلیم کیا یہ عیسیٰ ہے، ہم نے عیسیٰ کو صلیب چڑھا دیا، ہم نے عیسیٰ کو مار دیا۔ بعد میں جب وہ بندہ مر گیا جو کوئی بھی بتا، پھر اس کو دفن بھی کروایا گیا۔ اب وہاں تک آگے تک یہ بات درست مانی گئی کہ حضرت عیسیٰ صلیب نہیں چڑھائے گئے، مسلمان اسی پر قائم تھے، اور گورنمنٹ ہی کہتی تھی کہ عیسیٰ صلیب چڑھا دیے گئے۔ جو غیر مسلم عوام تھی وہ شک و شبے میں تھے کہ ہم ان کی مانیں کہ ان کی مانیں۔ اصل مسئلہ وہاں پیدا ہوا جب سینٹ پال نے نام نہاد اسلام قبول کر کے پالزم کا آغاز کیا۔ اس نے پھر قصہ بنایا کہ عیسیٰ صلیب چڑھائے گئے اور دفن کیے گئے، تیسرے دن زندہ ہو کر واپس آ گئے، اپنے صحابہ سے ملے اور پھر آسمانوں پر چلے گئے۔ یہی عقیدہ جو ہے آج عیسائیوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ تو یہ جو دین ہے، آپ دیکھیں یہ پالزم، آپ ایون جا کر کسی بھی جو انسائکلوپیڈیا ہے اس میں لکھیں کہ پالزم، تو آپ کو یہی ڈیٹیل ملے گی۔ تو یہ عقیدہ پھر اس نے پیش کیا، ٹھیک ہے۔ اور جو حضرت عیسیٰ کے صحابہ تھے بیچارے، وہ چیختے ہی رہ گئے، التجائیں کرتے رہ گئے لوگوں سے کہ صحیح دین یہ نہیں ہے۔ صرف کیتھولک ہے جو آج بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ عیسیٰ اٹھائے گئے، لیکن ان کا حال بیچاروں کا آٹے میں نمک برابر۔ حالانکہ انہیں ماننا چاہیے تھا، ان پہ نبی تھے اور وہ مان بھی رہے، وہ اس طرح کی تیسری چوتھی ان کو بہکا دیا گیا، بہکا دیا گیا بیچاروں کو۔ تو عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا زندہ اٹھائے گئے ہیں۔ اچھا، ایک اور بات یہ ہے کہ یہ جو یہودا تھا نا، اسی سے جہوہ دا ٹریٹر کا وہ محاورہ بنا ہوا ہے کہ غدار یہودا۔ بہن نے سوال کیا، میں نے پڑھا کہ اللہ کی طرف سے کسی شخص کی شکل حضرت عیسیٰ جیسی بنا دی گئی تھی۔ جی آپ نے صحیح پڑھا ہے، صحیح سے مراد یہ ہے کہ کہا جاتا ہے ایسا، لیکن بات وہی ہے کہ سارے قصے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی شکل بنانے کی ضرورت ہی کیا تھی اللہ کو؟ اللہ تو بتانا چاہتے تھے کہ عیسیٰ زندہ اٹھائے گئے ہیں۔ اللہ تو ایسا اس وجہ سے کرتے جب اللہ نہ بتانا چاہتے کہ عیسیٰ اٹھائے گئے۔ اللہ نے تو عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے اناؤنس کروا دیا تھا کہ میری زندگی کا غم نہ کرو، میں نہیں مارا جاؤں گا۔ یہ جو آخری وہ مناتے ہیں نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ڈنر، اور یہ اپنی جو ہے کرتے ہیں تقریب سے پہلے، یعنی کہ کرسمس سے پہلے جو ہے نا، کوئی 4-5 دن پہلے یہ ایک ڈنر رکھتے ہیں، ہولی ڈنر رکھتے ہیں۔ ایگزیکٹلی اب اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے اس کا نام۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا، جب ان کو سزا دینی تھی تو سیاسی معاملہ تھا نا، تو ان کے پیروکاروں کو ملنے کی اجازت دی گئی اور وہ ملنے کے لیے آئے، وہ بہت دکھی تھے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے انہیں پھر بتایا کہ میرے لیے غمزدہ نہ ہو۔ اب یہاں تک تو بات صحیح ہے۔ اب پھر یہاں پر آخر ٹویسٹ پڑتا ہے پالزم میں کہ میں تو یعنی اللہ کا بیٹا ہوں، تو میں تو تمہارے گناہوں کے کفارے کے لیے چڑھ رہا ہوں، تو اللہ مجھے دوبارہ اٹھا لے گا، اور اللہ مجھے دوبارہ اٹھائے گا، اور پھر اللہ مجھے بلندی دے گا، اور اللہ مجھے اٹھا کے لے جائے گا۔ اب یہ بیچ والا جو ہے نا، یہ ایڈیٹڈ ہے۔ یہ ضرور عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ مجھے اٹھا لیں گے، اللہ مجھے بلا لیں گے، میرے لیے غم نہ کرو، میں نہیں مرنے والا، ابھی میرا تو بھی کام باقی ہے۔ اب یہ بات اناؤنس کر دی گئی تھی، لہٰذا مسلمان پرسکون تھے، اور وہ کلیم کر رہے تھے کہ یہ گورنمنٹ عیسیٰ علیہ السلام کو وصولی نہیں چڑھا سکتی، انہیں سلیب نہیں دے سکتی۔ گورنمنٹ کہہ رہی تھی ایسی کی تیسی ہم سلیب دے کر دکھائیں گے۔ اب اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کا بندہ کنورٹ کرنے کی اللہ کو ضرورت ہی نہیں تھی۔ اللہ نے تو خود چیلنج دیا تھا کہ عیسیٰ کو پھانسی نہیں چڑھا سکتے، لہٰذا اس کی ضرورت نہیں۔ یہ اصل میں وہ پھر مختلف رائے پھیلی ہیں جو لوگوں میں پھیلی، شک و شبہ جو ہو گئے، تو لوگوں نے پھر مختلف توجیحات پیش کی۔ تو یہ اصل میں مسلمان علماء کی توجیہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ایسا ہوا، مگر دے آر مسٹیکن اباؤٹ اٹ۔ اکثریت علماء کی کہتی ہے، اور میں خود یہ مانتی ہوں، کہ جب عیسیٰ سے اناؤنس کروا دیا اللہ نے، تو اللہ کیوں کسی کی شکل عیسیٰ جیسی بنائیں گی؟ ٹھیک ہے، اللہ تو کلیریفائی کر رہے تھے، اللہ نے تو کہا تھا کہ عیسیٰ کو پھانسی نہیں چڑھا سکتے یہ لوگ۔ تو یہ جو ہے نا رومن گورنمنٹ نے کیا، یہ ایسا ہی ہے جی۔ میں نے اس کی مثال پہلے بھی آپ کو دی تھی، اسامہ بن لادن کو مار کر سمندر میں پھینک دیا، وجہ قذافی کو مار کر تو بڑی اس کی کچرے کے ڈرم میں تصویریں پھیلائی تھی تم لوگوں نے، صدام کو تو سولی پہ چڑھا کے بڑی تصویریں شائع کی تھی۔ تو اسامہ پہ اتنی محبت کیوں؟ اسامہ کو کیوں مار کے سمندر میں پھینک دیا؟ اسامہ کی تصویریں کیوں نہیں دی؟ اسامہ ہوتا تو مارتے، وہ تو پتہ نہیں کب کا مر گیا بیچارہ، اسامہ ہوتا تو مارتے نا۔ تو جس طرح کسی کو مارا اور کہا اسامہ کو مار دیا، اسامہ کو مار دیا، اب القاعدہ ختم ہو گئی۔ بالکل اسی طریقے سے اس وقت رومن گورنمنٹ نے ڈرامہ کھیلا، عیسیٰ علیہ السلام تو اللہ نے اٹھا لیا آسمانوں پر، اب یہ اپنی عزت کیسے بچاتے؟ انہوں نے کسی کو مارا اور کہا عیسیٰ کو مار دیا، عیسیٰ کو مار دیا۔ لیکن ہم نہیں مانتے، ہمارا رب فرماتا ہے وما قتلوہ، نہیں قتل ہوا عیسیٰ،
वमा सलबुहु, ना ईसा सलीब चढ़े, वलाकिन शुब्बिहा लहुम, ये शुबे में पड़े हुए हैं। व इन्नल लज़ीना इख्तलफू फीही लफी शक्क मिन्हु, वो सब लोग जो ईसा के उठाए जाने के बारे में इख्तिलाफ करते हैं, उनके पास शुबे के सिवा कुछ नहीं है। मा लहुम बिही मिन इल्मिन, इनके पास कोई इल्म नहीं, इल्ला तबा ज़न्नी, वो गुमानों की पैरवी कर रहे हैं। वमा कतलूहु यकीना, यकीनन ईसा कत्ल नहीं किए गए। बर रफ़अहु अल्लाहु इलैहि, अल्लाह ने उन्हें अपनी जानिब उठा लिया। जनाब हजरत ईसा का सबसे बड़ा काम बाकी है। कौन आकर मारेगा उसका वक्त दज्जाल को? दज्जाल को मारने की ताकत ईसा ही में, तो ईसा ने आना ही आना है अलैहिस्सलाम। लिहाजा ईसा जिंदा उठाए गए हैं अपनी ड्यूटी पूरी करने के लिए। वकान अल्लाह अजीजन हकीमा, अल्लाह गालिब है, अल्लाह हिकमत वाला है। आपने मुझसे एक बार सवाल किया था आयशा इमरान की, ये चीजें होनी भी है कि नहीं, तो देख लें आपका रब बता रहा है। कहाँ जी? दमिश्क, दमिश्क नहीं, दमिश्क, मनार नहीं, मीनार नहीं। हाँ जी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है दमिश्क के शहर में उतरेंगे और मुसलमान पनाह शाम में लेंगे, शाम में लेंगे पनाह, और शाम में कला बंद हो जाएंगे दमिश्क के शहर में, जो आज दमिश्क है आपका। तो दमिश्क में जो जामे मस्जिद है दमिश्क की, जिसको किसने बनाया था बता सकते हैं? अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके बारे में हमारा ग्रो उठकर कहता है वो तो मुनाफिक है। तो ये मस्जिद तामीर की थी अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, और कैपिटल भी इस हजरत अमीर मुआविया ने ही करार दिया था। बहरहाल हजरत अमीर मुआविया की बनाई ये मस्जिद है जामे मस्जिद दमिश्क, जिसके मशरकी मीनार पर ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब बताया जब दमिश्क में कोई मस्जिद थी ही नहीं। तो मशरकी मीनार पर उतरेंगे और फरिश्तों के परों पर हाथ रखे हुए वो होंगे, वो उतरेंगे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते बड़े हसीन आदमी होंगे, सुर्ख सफेद होंगे, उनके बाल गीले लगेंगे अगरचे गीले होंगे नहीं, सेट वेट लुक जिसको आप कहते हैं ना आजकल। और फिर वो मीनार से सीढ़ियां उतर कर नीचे आएंगे, और नीचे आएंगे तो नमाज के लिए अकामत कही जा चुकी होगी। तो जो इमाम महदी है वो कहेंगे कि आप मुअज्जिज हैं, आप नमाज पढ़ाएं, तो कहेंगे नहीं, जो जिसके लिए अकामत कही जाती है नमाज वही पढ़ाता है, तो अभी की नमाज आप ही पढ़ें। तो फिर वो नमाज पढ़ाएंगे, ईसा उनकी इक्तदा में नमाज पढ़ेंगे। इससे एक्चुअली ये शो किया जाएगा कि अभी वो भी उम्मती ही है। अब उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम फिर शहर के दरवाजे खुलवाएंगे और जंग करेंगे। पैदल करेंगे, घोड़े पे करेंगे, वी डोंट नो, लेकिन ये है कि उसके बाद जंग होगी। और फिर ईसा अलैहिस्सलाम जो है दज्जाल का ताकुब करेंगे और दज्जाल को अपने नेज़े से मारेंगे और लोगों को उसका खून दिखाएंगे, क्योंकि वो कहेगा ना मैं अल्लाह हूं, लोग ईमान ले आएंगे उस बदबख्त पर। तो ईसा अलैहिस्सलाम खून दिखाएंगे कि ये देखो मैंने इसको मार डाला बदबख्त को, और अगर ये रब होता तो ये मरता, और फिर लोग ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आएंगे। ये ऐसे ही होगा जी, ये उतना ही सच है जितना सच ये है कि मैं और आप आमने सामने हैं। आजकल का मुआशरा कुछ ऐसा हो गया है, मीडिया ऐसा हो गया है, और बातें ऐसी हो गई है कि बाज़ों का दिल में कमजोरी आने लगती है। तो जैसा जब ऐसा आए अकाईद में कमजोरी महसूस हो तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा करें। और दूसरी बात ये है कि इन आयात की जो निशानियां ये जो बयान हुई हैं, इनकी जो आयतें और हदीसें हैं, फिर उनका मुताला किया करें, फिर आपके ईमान का लेवल बढ़ जाएगा। व इम मिन अहलिल किताबी, नहीं अहले किताब में से कोई, इल्ला लियुमिनन्ना बिही, मगर वो जरूर ईमान लाएगा ईसा पर, कबला मौती ही, ईसा की मौत से पहले। अहले किताब ईसा की मौत से पहले ईसा पर ईमान जरूर ले आएंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब ये इसको कत्ल करेंगे ना दज्जाल को, और उसका लगा हुआ खून जो है नेज़े पर वो दिखाएंगे, तो उसके नतीजे में फिर जो उस वक्त ईसाई है वो पहचान लेंगे ईसा अलैहिस्सलाम को, ईमान ले आएंगे। हम तो हैं ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले। यहूद नहीं लाएंगे जी, कुफार भी ले आएंगे, अक्सरियत ले आएगी, जो नहीं लाएंगे वो मारे जाएंगे। वे यौमल क़ियामती, कयामत के दिन, यकून अलैहिम शहीदा, ईसा उन पर गवाह होंगे। यानी ईमान वाले किताब जो है वो ईमान ले आएंगे ईसा अलैहिस्सलाम पर, कयामत के दिन ईसा अलैहिस्सलाम उन पर गवाह होंगे। अपने माइक म्यूट करा किया करें।
आबिदा आपा आप अपना माइक म्यूट कीजिए, मेरी तरफ से म्यूट नहीं हो रहा। फबिज़ुल्मिन मिनल्लज़ीना हादू हर्रमना अलैहिम तय्यिबातिन, क्योंकि वो लोग जो यहूदी बने बैठे हैं उन्होंने बहुत जुल्म किया दीन पर, यानी कि दीन को मैं साथ ना मेरा हो ओके। जो लोग यहूदी बने बैठे हैं उन्होंने चूंकि जुल्म किया दीन पर, तो हमने हराम कर दी उन पर बहुत सारी उम्दा चीजें, पाकीज़ा चीजें। और हिल्लत लहुम, जो पहले हलाल थी उन पर, वबिस्सद्दिहिम अन सबीलिल्लाह, और इसलिए ऐसा हुआ क्योंकि वो रोकते थे अल्लाह के रास्ते से, कसीरन बहुत ज्यादा, वो लोगों को अल्लाह के रास्ते से बहुत ज्यादा रोकते थे। व अख़ज़िहिमुर रिबा, और इस वजह से उन्हें सजा मिली क्योंकि वो सूद खाते थे। वक़द नहू अनहु, और वो रोके गए थे इस बात से। व अक्लिहिम अम्वाल अन्नास बिल बातिल, और लोगों का माल वो बातिल तरीकों से खाते थे। व आतद लिल काफिरीना मिनहुम अज़ाबन अलीमा, इनमें से जो काफिर है उनके लिए अज़ाब अलीम है। लेकिन रासिखूना फिल इल्मी, बेशक वो लोग जो इनमें से इल्म रासिख है, मिनहुम इनमें से, वल मुमिनूना, और ईमान वाले हैं, युमिनूना बिमा उनजिला इलैका, वो ईमान लाते हैं उस किताब पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारी गई, वमा उनजिला मिन कबलिका, और उन किताबों पर जो आपसे पहले उतारी गई, वल मुकीमीना सलाता, वो नमाजें कायम करते हैं, वल मुतूना ज़काता, ज़कात देते हैं, वल मुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, और मोमिन है वो अल्लाह पर ईमान लाते हैं, आखिरत पर भी ईमान लाते हैं। उलाइका सनुतीहिम अजरन अज़ीमा, उन्हें हम करीब अजर अजीम अता करेंगे। इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूहिन वन नबिय्यीना मिन बादिही, बेशक है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आप पर वही कर रहे हैं उसी तरह जिस तरह हमने आपसे पहले दूसरे नबियों पर भी वही की, और नूह अलैहि सलाम पर भी वही की, नूह के बाद दूसरे नबियों पर। वो औहैना इला इब्राहीमा व इस्माइला व इसहाक व याकूब वल अस्बात, और वही की हमने इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और उनकी औलादों पर, व ईसा व अय्यूब व यूनुस व हारून व सुलैमान, और वही की हमने ईसा, अय्यूब, यूनुस, हारून, सुलेमान पर। आतईना दाऊद ज़बूरा, और दाऊद को हमने ज़बूर अता की। और रुसुलन, कई रसूल है, कद क़ससनाहुम अलैका मिन क़ब्लु, जिनका किस्सा हम आपको पहले सुना चुके। व रुसुलन लम नक़्सुसहुम अलैक, और कई रसूल है जिनका हमने आपसे जिक्र नहीं किया। व कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, और मूसा जो है उन्हें उनसे अल्लाह ने कलाम किया। रुसुलन मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन, ये सब रसूल है, ये आए खुशखबरियां सुनाने के लिए और आगाह करने के लिए। लिअल्ला यकून लिन्नासी अलल्लाहि हुज्जतन बादुर रुसुल, ताकि रसूलों के आने के बाद अफराद के पास अल्लाह के सामने पेश करने के लिए कोई दलील बाकी ना रहे, यानी वो ये ना कह सके कि कोई नबी नहीं आया। वकान अल्लाहु अजीजन हकीमा, अल्लाह गालिब और हिकमत वाला रब है। लेकिन अल्लाहु यशहदु बिमा अंज़ला इलैका अंज़लहु बिइल्मिही, अल्लाह खुद गवाही देता है इस बात पर कि जो कलाम पर उतरा वो अल्लाह के इल्म के साथ उतरा। वल मलाइकतु यशहदून, और फरिश्ते भी गवाह हैं। वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा, अल्लाह की गवाही ही काफी है। इन्नल लज़ीना कफरू, बेशक जो वो काफिर हैं, वसद्दु अन सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते से रोकने वाले हैं, कद दल्लू दलालन बैदा, वो गुमराह हो चुके हैं। इन्नल लज़ीना कफरू, बेशक जो काफिर हैं, वज़लमु, जुल्म किया उन्होंने, लम यकुनिल्लाहु लियग़फ़िर लहुम, अल्लाह ने माफ नहीं करेगा, वला लियहदियहुम तरीका, ना ही उन्हें सीधे रास्ते की हिदायत देगा। इल्ला तरीका जहन्नमा खालिदीना फीहा अबदा, सिवाय जहन्नमियों के तरीके के जिसमें वो हमेशा रहेंगे। वकाना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, अल्लाह पर ये बहुत आसान है। या अय्युहन्नास, व इंसानो, क़द जाअकुमुर रसूलु, आए तुम्हारे पास रसूल, बिल हक़्क़ि, हक लेकर, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की जानिब से, फ़आमिनू, ईमान ले आओ, खैरल लकुम, तुम्हारे हक में अच्छा है। व इन तकफुरू, और अगर तुम कुफर करोगे, फ़इन्ना लिल्लाहि मा फ़िस समावाति वल अर्ज़, तो आसमान और जमीन में जो है अल्लाह के लिए है। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, अल्लाह इल्म हिकमत वाला है। या अहलल किताब, या अहले किताब, ला तग़लू फ़ी दीनिकुम, अपने दिन में गल्ब से काम ना लो, वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़, और अल्लाह के बारे में हक के सिवा कुछ मत कहा करो। इन्नमल मसीहु ईसा इब्न मरियम, ईसा बिन मरियम मसीह, रसूलुल्लाह, बेशक वो अल्लाह के रसूल है। व कलिमतहु, और उसका एक कलीमा है, उसका एक हुक्म है। अलकाहा इला मरियम, जिसे उसने मरियम पर उतारा। व नूह मिन्हु, अल्लाह की भेजी हुई रूह है। फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, बस ईमान लाओ अल्लाह पर, अल्लाह के रसूलों पर। वला तक़ूलू सलासा, मत कहा करो अल्लाह तीन है। ईसाई कहते हैं ना तीन अल्लाह है, अल्लाह एक है,
وہ کہتے ہیں اللہ ایک ہے، مگر ایک اللہ کا وجود 3 وجودوں سے مل کر بنتا ہے، اللہ، عیسیٰ اور روح القدس یعنی جبرائیل، یہ تینوں ملتے ہیں تو اللہ ایک بنتا ہے۔ ایک اللہ ہے مگر اس کے 3 حصے ہیں، تو ایک میں 3، 3 میں ایک، اسے کہتے ہیں عقیدہ تثلیث، ٹرینٹی، بلیف آف ٹرینٹی۔ یہی عقیدہ ہندوؤں میں بھی ہے، ہندو کہتے ہیں کائنات کا بنانے والا ایک ہے، یہ نہ سمجھے وہ زیادہ مانتے، وہ کہتے ہیں کائنات کا بنانے والا ایک ہے وشنو، مگر وشنو کی تکمیل 3 وجودوں سے ہوتی ہے، وشنو، برہما، شیو۔ برہما پیدائش کا اور آبادی کا خدا ہے، اور شیو بربادی کا، اور وشنو جو ہے وہ اصل رب ہے۔ تو وشنو، برہما اور شیو ملتے ہیں تو وشنو کی تکمیل ہوتی ہے، رب الارباب کائنات کا مالک ایک ہی ہے۔ اور جن کو وہ باقی کو پوچھتے ہیں رام کرشن وغیرہ، وہ انہیں خدا نہیں مانتے، وہ یہ مانتے ہیں کہ وہ اوتار تھے، بھیجے ہوئے تھے، لیکن چونکہ وہ بہت نیک تھے تو ان کو اختیار مل گیا، کوئی بارشیں لاتا ہے تو کوئی کچھ کرتا ہے، وہی کچھ ہے جو ہمارے ہاں ہے، بس انہوں نے بت بنا لیے، بدنام ہو گئے، ہم قبریں بنا کر نیک نام ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں مت کہو کہ 3 میں ایک ہے، خدا 3 ہے، انتہو خیر لکم، رک جاؤ تمہارے حق میں اچھا ہے، انما اللہ الہ واحد، اللہ الہ واحد ہے، سبحانہ وہ پاک ہے، ان یکون لہ ولد، اس بات سے کہ اس کی کوئی اولاد ہو، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو آسمان میں ہے جو زمین میں ہے، وکفی باللہ وکیلا، اللہ کافی ہے کارسازی کے لیے، لن یستنکف المسیح، مسیح اس بات میں کوئی شرم محسوس نہیں کرتے، ان یکون عبدا للہ، کہ وہ اللہ کا بندہ ہو، ولل ملائکۃ المقربون، اور نہ ہی قریبی فرشتوں کو شرم آتی ہے، ومن یستنکف عن عبادتہ، جو آر محسوس کرے اللہ کی بندگی میں، ویستکبر اور تکبر کرے، فسیحشرہم الیہ جمیعا، ابھی ہفتہ کا کر دیا میں نے کلیکٹ، چل پڑا، اگر ضرورت پڑی پھر میں آپ کا لیتی ہوں۔ اصل میں نہیں، صبح ختم ہوا ہے میرا ڈیٹا۔ اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج بار بار بیچ میں ڈسکنیکٹ ہو رہا ہے، انٹرنیٹ تھوڑا سلو چل رہا ہے، اللہ خیر کا معاملہ فرمائے، آمین۔ ربی یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر۔ اچھا جی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، وہ لوگ جو ایمان والے اور نیکوکار ہیں، فَيُوَفِّيهِمْ، اللہ انہیں ان کے اجر عطا کرے گا، وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، اپنے فضل سے زیادہ بھی عطا کرے گا، وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنكَفُوا، اور وہ جنہیں بڑی شرم آتی ہے اللہ کی بندگی میں، وَاسْتَكْبَرُوا، بڑا بڑا سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، انہیں دردناک عذاب ملے گا، وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، وہ نہیں پائیں گے اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی حمایتی نہ مددگار۔ یا ایھا الناس، اے انسانوں، قد جاءکم برہان من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس دلیل آ چکی ہے، وانزلنا علیکم نور مبینا، اور تم پر نازل ہوا ایک روشن نور، قرآن مجید کو کہا جا رہا ہے جی روشن نور۔ فاما الذین آمنوا، تو جہاں تک ہے ایمان والے، باللہ، جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، واعتصموا بہ، وہ مضبوط پکڑتے ہیں اس کتاب کو، فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ، تو اللہ ان قریب انہیں اپنی رحمت میں داخل کرے گا اور فضل میں، وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور ان کی رہنمائی کرے گا صراط مستقیم کی طرف۔ يَسْتَفْتُونَكَ، وہ آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں، قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، کہیے اللہ خود تمہیں کلالہ کا فتویٰ دے گا، إِنِ امْرُؤٌ، اگر کوئی مرد ہو، ہلاک ہو جائے، لَيْسَ لَهُ وَلَدٌ، اس کی اولاد نہ ہو، وَلَهُ أُخْتٌ، اور اس کی ایک بہن ہو، فَلَهَا نِصْفُ مَا تَرَكَ، تو آدھا مال اس کو ملے گا بھائی کا چھوڑا ہوا، وَهُوَ يَرِثُهَا إِن لَّمْ يَكُن لَّهَا وَلَدٌ، اور وہ خود وارث ہوگا اگر اس کی بہن کا کوئی بچہ نہ ہو، یعنی کہ اگر کوئی مرد کلال اگر کوئی مرد کلالہ ہو اور اس کی جو بہن ہے وہ صرف ایک ہو، تو اسے بھائی کا آدھا مال ملے گا، اور اگر بہن کلالہ ہو تو بھائی کو اس کا پورا مال ملے گا۔ فَإِن كَانَتَا اثْنَتَيْنِ، اور اگر 2 بہنیں ہوں، فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، تو ان دونوں کے لیے 2/3 ہے جس میں جو بھائی چھوڑ جائے، یعنی کہ 2 بہنیں ہوں گی تو 2/3 ان میں برابر بانٹا جائے گا۔ وَإِن كَانُوا إِخْوَةً، اور اگر ہوں بہت سارے بھائی بہنیں، رجالن و نسان، مرد اور عورتیں مکس، وَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، تو سب میں مال تقسیم ہوگا، 2/3 سب میں بٹے گا، اور بہنوں کو آدھا اور بھائیوں کو دگنا ملے گا۔ یبین اللہ لکم ان تضلوا، اللہ تم پر احکام واضح کر رہا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو۔ واللہ بکل شیء علیم، اللہ ہر بات کو جانتا ہے۔ ماشاءاللہ جی، نساء ختم ہوئی، بڑی اہم سورہ تھی اور دیکھا طویل سورتوں میں سے تھی۔
सूरत अल-माइदा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, औफू बिल उकूद, अपने वादे पूरे करो। उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआमी, हलाल कर दिए गए हैं तुम पर चौपाए मवेशी, इल्ला मा युतला अलैकुम, सिवाय वो जो तुम्हें पढ़कर बताए जाए, गैर मुहिल्ली सईदी, और तुम पर हराम है शिकार करना, वन तुम हुरम, हालत एहराम में। इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद, अल्लाह जो हुक्म चाहता है देता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तुहिल्लु ला तहिल्लु शाइरल्लाही, ए ईमान वालो, अल्लाह की हलाल करदा निशानियों को, अल्लाह की निशानियों को हलाल ना करो। वला शहरल हरामा वलल हदिया, ना हराम महीना, ना कुर्बानी के जानवर, वलल कलाइद, ना पट्टे वाले जानवर, वला अमीन अल बैत अल हरामा, और ना वो लोग जो इरादा करके निकले हैं मस्जिद हराम का, यब्तगूना फद्लन मिन रब्बिहिम व रिज़वाना, और वो तलाश कर रहे हैं अल्लाह का रिज़्क और रज़ा। अच्छा जी, सहाबा जब हिजरत करके मदीना आए तो मदीना को बहुत मुश्किलात में डाल दिया कुफार ने। तो सहाबा ने अर्ज किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हम कुफार के हज के काफिले रोक लेते हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर डेवलप होगा, खुद ही कुफार घुटने टेकेंगे। आपने मानी ये बात और ये प्लान किया गया कि हज के काफिले रोके जाए। उस पर ये आयतें आई कि बेशक वो मुशरिक है मगर आए तो हज के लिए हैं, तुम हज के काफिले नहीं रोकोगे। वैज़ा हलल तुम फस्तादू, हाँ जब तुम एहराम उतार दो तो तुम शिकार कर सकते हो। वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन, किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस बात पर आमादा ना करे, अन सद्दूकुम मिनल मस्जिदिल हराम, कि उन्हें मस्जिद हराम से तुम रोक दो, अन तातदू, और ये कि ज्यादती करो। व तावनु अलल बिर्रि वत तक़वा, नेकी और तकवा के कामों में ताउन करो। वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, गुनाह और बुराई के ज्यादती के कामों में ताउन ना करो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। इन्नल्लाह शदीदुल इकाब, अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है। हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु, हराम कर दिया गया तुम पर मुर्दार और खून, वलहमुल खिंजीर, और सूअर का गोश्त, वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, और वो सब जो अल्लाह के सिवा किसी के नाम पर पुकारा गया हो, जानवर या खाना। वल मुनखनिकतु, गला घुटकर मरने वाला जानवर, वल मौकूजतु, चोट लगने से मरने वाला, वल मुतरद्दिया, बुलंदी से गिरकर मरने वाला, वन नतीहा, सींग लगने से मरने वाला, वाकल सबउ, और जिसे दरिंदे खा जाए, इल्ला मा ज़क्कैतुम, सिवाय इसके कि तुम इसे पाक कर लो। अल्लाह ने कहा ना मवेशी हलाल है, अब अल्लाह कह रहे उनमें से हराम है जो किसी तरह मर जाए खुद ब खुद, यानी गला घुटने से, चोट लगने से, बुलंदी से गिरने से, सींग लगने से, या दरिंदों के खाने से। अगर वो मर गया तो वो मुर्दार है, हराम है, और अगर उसको तड़पता पाया और ज़िबा कर लिया तो हलाल है। वमा ज़ुबिहु अला नुसुब, और हर वो जानवर जो आस्थानों पर ज़िबा किया गया, ये आपके